शहर की जुमा मसाजिद में जो वीरानियां देखने को मिल रही थी वो इस मर्तबा कमोबेश 12 हफ्तों के बाद ख़त्म होती नज़र आ रही है। जुमा की नमाज के लिए यहाँ की मस्जिदें खोल दी गई, जिसकी खुशी का असर नमाजियों के चेहरे पर साफ तौर पर नजर आया। मस्जिदों के मीनारों से गूंजने वाली आज़ानें आवाम को मस्जिदों की तरफ कदम उठाने पर मजबूर कर रही थी और ये एहसास पाया जा रहा था कि हम नमाजें मस्जिदों में अदा नहीं कर पा रहे थे और नमाजों के लिए मस्जिदें पूरी तरह से पिछले 2.5-3 महीने से बंद थी। अक्सर लोग खुशी के मारे वक्त से पहले ही मस्जिदें पहुंच गए और तिलावत और जिक्र अस्कार में मशगूल नजर आए। एक तवील लॉकडाउन के बाद मरकजी व सूबाई हुकूमतों की जानिब से मजहबी मकामात को खोलने की मशरूत इजाज़त के बाद कुछ रौनकें बहाल होती नजर आ रही है। कस्बे मनकी के मुसलमानों के जम्मे गफीर से यहाँ के चीफ काजी और जामा मस्जिद के इमाम खतीब मौलाना शकील साहब सुकरी नदवी ने कोविड-19 की वबा के बाद दी जाने वाली सरकारी हिदायत को शरीयत के तराजू में तोलते हुए कहा कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वबाई अमराज फैलने के बाद मुतासिरा मकामात से निकलने या किसी जगह से उस वबा के मकाम तक जाने से मना किया है। मौलाना ने लोगों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने और अल्लाह पर तवक्कुल करने को अक्लमंदी करार दिया। हर बार की तरह इस बार लोग जुमा के लिए नहीं आए, मगर जो लोग मस्जिद में थे वो पूरी तरह मोहतात नजर आए। नमाजियों के दरमियान सोशल डिस्टेंसिंग की हिदायत का भी मुकम्मल लिहाज किया गया था। नमाज जुमा के बाद लोगों ने मुलाकातों से भी एहतियात से काम लिया। कुल मिलाकर एक लंबे वक्फे के बाद नमाज जुमा का एहतिमाम किया गया था, मगर जुमा की हकीकी खुशियों और मुकम्मल खुशियों के लिए कुछ और मुद्दत इंतज़ार करना होगा ताकि इस वबा का मुकम्मल खातिमा हो सके और हम आज़ादाना माहौल में इबादत का हक अदा कर सकें। यहाँ के फर्जंदान तौहीद जुमा की नमाज मनकी जामा मस्जिद में ही अदा करते हैं। ऐसे में जामा मस्जिद नमाजियों से भरी होती थी। अगर एक दूसरे के दरमियान समाजी फासले को बरकरार रखना होता, नमाज के लिए खड़े होने के लिए मस्जिद में जगह नाकाफ़ी होती। इसी बात का खदशा पाया जा रहा है। इसी बात को सामने रखते हुए मरकज़ी इदारे के ज़िम्मेदारान ने जामा मस्जिद के अलावा दीगर मसाजिद में भी नमाज जुमा का ऐलान किया। मुसल्लीन व अला आलिहि व अस्हाबी अजमाइन, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 2.5 महीने के लॉकडाउन के सिलसिले के बाद जब 8 जून को मसाजिद खुली थी, आज ये पहला जुमा था। अल्हम्दुलिल्लाह मनकी की जामा मस्जिद में भी जुमा की नमाज अदा की गई और तमाम समाजी फासिलों का लिहाज रखते हुए और जितनी भी तदाबीर इख्तियार करने के लिए कहा गया था, हिफाजती तदाबीर, उन सब का ख्याल करते हुए माशाल्लाह हमारे जामा मस्जिद के मुसल्लियों ने मस्जिद में आकर 2 गाना नमाज अदा की और ख़ुतबे को समाअत फरमाया। माशाल्लाह काफ़ी दिनों के बाद दोबारा ये रौनक लौट आई है और लोगों ने भी बड़ी फ़रहत और ख़ुशी का मुजाहरा भी किया और उसका इजहार भी किया और लोगों ने दुआएं भी की कि जो सिलसिला अल्हम्दुलिल्लाह पहले था, मस्जिदों में आकर लोग नमाज़ पढ़ते थे, जमात और जुमा बाकायदा हुआ करते थे, अल्हम्दुलिल्लाह इस सिलसिले को कभी बंद न हो, हमेशा के लिए जारी हो। तमाम मुसल्लियों ने अल्लाह के हुजूर इस बात की दुआ की। हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला तमाम मुसल्लियों की दुआओं को कबूल फरमाएँ और जिस तरह से आज हमारे यहाँ मसाजिद खुली हैं, जुमा कायम हुए हैं, उसी तरह से हिंदुस्तान के बहुत से रियासतों के अंदर भी माशाल्लाह मस्जिदें खुली हैं और वहाँ पर जुमा कायम हुए, लेकिन उसके बावजूद भी चंद जगहों पर लोग इससे महरूम हैं। हम उनके हक़ में भी दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला जल्द अज जल्द वहाँ से भी इस वबाई मर्ज़ को ख़त्म फरमा कर लोगों के अंदर अमन व अमान और आफ़ियत का को आम फरमाएँ और जिस तरह से पहले लोग मस्जिदों में आकर नमाज़ पढ़ा करते थे, उसी तरह से अल्हम्दुलिल्लाह उनको भी अल्लाह ताला मौका अता फरमाए। बस मैं अल्लाह के शुक्र पर और उस एहसान पर सज्जरेज़ हूँ और अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इस सिलसिले को हमेशा जारी और सारी फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मुल्क भर में कोरोना वायरस के बाइस लॉकडाउन की वजह से 2 माह से जायद के वक्फे से जुमा के इज्तिमाआत पर पाबंदी आई थी। वहीं हुकूमत ने हिदायत जारी करते हुए 8 जून से मजहबी मकामात को खोलने की इजाज़त दी थी,
جس کے بعد ملک بھر میں لوگوں نے سماجی فاصلے کو برقرار رکھتے ہوئے تمام حکومتی ہدایات پر عمل کرتے ہوئے مسجدوں میں باجماعت نماز ادا کرنے شروع کی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں 12 ہفتہ نماز جامعہ ملیہ سبتواڈا કેટલીક હફતે તું દમફરાची નમાઝ ઘરે કા કરતો હતો। मैं 3 मास तक जुमा नमाज मुस्कत करता हूँ तो घर का। حافظ صاحب، جمعہ کو لے کر مصلیوں کے لیے کیا ہدایات دی گئی تھی؟ جب سے 8 جون سے جب ہمیں موقع دیا گیا مسجدوں میں آنے کا، وقتاً فوقتاً جو ہے میں یہاں پر فرض نماز کے بعد تقریباً 3-4 مرتبہ جو کچھ حکومت سے ہدایت جو جاری کی گئی ہے اور علماء کرام نے بھی ہمیں جو وصیت کی ہے ان پر میں ان باتوں کو میں نمازیوں کے سامنے پیش کر رہا تھا۔ اسی طرح آج بھی بعد نماز جمعہ چند باتوں کو میں نے پیش کیا۔ اس میں جو کچھ حکومت کی جو ہدایت ہے اس میں ایک تو ماسک کا اہتمام کرے، پہن کر آئے، ساتھ ہی ساتھ سوشل ڈسٹنس جو اس پر سختی کے ساتھ عمل کیا جائے اس کے پر بھی میں نے روشنی ڈالی، اور ساتھ ہی ساتھ وضو جو ہے اپنے گھروں سے ہی کر کے آئے۔ یہاں پر وضو کا اہتمام تو نہیں کیا جائے گا، یعنی وضو خانہ بند رہے گا، بیت الخلاء بند رہے گا، اور ساتھ ہی ساتھ اپنے ساتھ مصلی بھی لے کر آئے۔ اور جو کچھ عمر کا ایک تقاضا تھا حکومت کی طرف سے، پابندی تھی کہ تقریباً 65 سال کی عمر گزرنے والے حضرات مسجد میں نہ آئے، اور جن کی عمر 10 سال ہے جن بچوں کی، اس کے اندر کے بچے بھی، عمر کے بچے بھی مسجد میں نہ آئے، ان پر بھی جو حکومت کی پابندی ہے۔ اسی طرح میں نے عوام کے سامنے بھی ان باتوں کو سامنے رکھا۔ الحمدللہ 8 جون سے جب فجر کی نماز یہاں پر شروع ہوئی تو الحمدللہ سب لوگ گھر سے ہی وضو کر کے آئے، اور باقاعدہ تمام حضرات آج تک ماسک اپنے چہرے پر پہن کر آنے شروع کیے، اور آج بھی تقریباً پورے نمازی جو جمعہ میں حاضر تھے پورے اہتمام کے ساتھ وضو کر کے آئے، ساتھ ہی ساتھ ماسک پہن کر آئے، اور سوشل ڈسٹنس کے ساتھ تمام حضرات نے یہاں پر نماز ادا کی، اور تمام نمازیوں کے چہرے پر خوشی کے آثار نظر آ رہے تھے، اور کافی دنوں سے مجھے پوچھ رہے تھے کہ کب ہمیں مسجد میں آنے کا موقع ملے گا، یا حکومت سے آج تک کیا اعلانات ہو رہے ہیں۔ تمام باتوں سے ان کو میں آگاہ کر رہا تھا، اور الحمدللہ صبر کرتے ہوئے انتظاری کی، اور آج الحمدللہ یہ پہلی جمعہ مسجد نور میں ادا کی۔ یہ ہمیں سب کے لیے خوشی کی بات بھی ہے، اور انشاءاللہ میں امید بھی کرتا ہوں کہ یہاں ہمارے نور محلہ کے جتنے بھی حضرات ہیں انشاءاللہ لاک ڈاؤن ختم ہونے تک قانون کے مطابق یہاں پر جمعہ ادا کریں گے، اور اس کے بعد جو جماعت المسلمین ناخدا محلہ منکی نے جو فیصلہ لیا ہے کہ لاک ڈاؤن کے بعد جمعہ ہماری جامعہ مسجد ناخدا محلہ منکی میں ادا کیا جائے گا، انشاءاللہ پوری مجھے امید ہے کہ تمام حضرات ان باتوں پر عمل کریں گے۔ ناظرین، کل ملا کر حافظ ریاض صاحب نے بتایا کہ سماجی دوری کو برقرار رکھتے ہوئے یہاں پر جمعہ پڑھی گئی، اور اس مسجد پر، یعنی کہ میں جس مسجد میں کھڑا ہوں اور حافظ صاحب جس مسجد میں امامت کر رہے ہیں، یہ مسجد نور محلہ منکی ہے۔ یہاں اس مسجد پر تعمیر ہوئے آج سے 25 سال گزر گئے، اور یہ پہلا جمعہ تھا، اور لاک ڈاؤن کی جو مدت ہے اور لاک ڈاؤن کا جو ماحول بنا ہوا ہے پورے ملک میں، اس کے تحت یہاں پر جمعہ پڑھی گئی، ورنہ ناخدا جماعت متفق ہو کر اور اتفاق کے ساتھ، اتحاد کے ساتھ ایک ہی جمعہ ادا کرتے ہیں۔ تمام ناخدا برادری کے عوام جمعہ نماز پڑھتی ہے۔ میں حافظ صاحب کا دل کی گہرائیوں کے ساتھ مشکور ہوں کہ موصوف نے اپنا قیمتی وقت ہمارے لیے دیا۔ اچھا، میں بھی آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالتے ہوئے اہل منکی کے آپ ذمہ دار ہیں، ایڈیٹر ہے، اور اپنا بھی قیمتی وقت نکال کر ہم تک پہنچے اور ہمارے یہاں کی مسجد کے حالات کو جانا اور عوام تک پہنچایا۔ میں اپنی طرف سے اور اپنی انتظامیہ اور جماعت المسلمین ناخدا محلہ منکی سے آپ کا اور آپ کے تمام اہل منکی کے ذمہ داران کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ جزاک اللہ خیر۔ کیمرامین اسیم حاجیگا کے ساتھ میں تعظیم قاضی، اہل منکی نیوز۔